बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल मुस्तफ़ा अम्मा बाद वअला हाज़ा क़ुलना अत-तौकीलु बिनफ़्सिल ख़ुसूमति यनशरिफ़ु इला मुतलक़ि जवाबिल ख़स्मी हत्ता यसअ लिल वकील अन युजीब बिनअम कमा यसअहु अन युजीब बिला लिअन्न अत-तौकील बिनफ़्सिल ख़ुसूमति महजूरुन शरअन व आदतन। साहिब उसूल शाशी यहाँ पर हकीकत महजूरा की एक और किस्म आप लोगों के सामने बयान कर रहे हैं। हकीकत महजूरा लफ्ज़ का वो हकीकी माना है जिस पर अमल आम लोगों ने तर्क कर दिया हो और छोड़ दिया हो, अगरचे उस पर अमल करना आसान हो, लेकिन फिर भी अगर उस हकीकी माने पर अमल करना आम लोगों ने छोड़ दिया है तो उस हकीकत को हकीकत महजूरा कहा जाएगा। इसका हुक्म आप लोगों के सामने भी बयान हो गया कि जिस तरह हकीकत मुतअज़्ज़िरा के लफ्ज़ को मजाजी माने की तरफ फेरा जाता है जब हकीकी माने की नीयत न की हो, तो इसी तरह हकीकत महजूरा के लफ्ज़ को मजाजी माने की तरफ फेरा जाएगा जबकि हकीकी माने की नीयत न की हो, ताकि आकिल का कलाम, बालिग का कलाम लघु होने से बच जाए। और अगर हकीकी माने की नीयत की है तो हकीकी माना ही मुराद होंगे, न कि मजाजी माना। ये सब तफसील आपके सामने हो चुकी। अब साहिब उसूल शाशी मिसाल बयान कर रहे हैं और मज़ीद वजाहत हकीकत महजूरा की कर रहे हैं। चुनांचे कहते हैं कि अगर कोई शख्स कोर्ट कचहरी जा रहा होता है और वहाँ पर किसी मुद्दई ने उस पर इल्ज़ाम लगाया कि इस आदमी ने 1000 रुपये मुझसे लिए थे, अब वो वापस अदा कर नहीं रहा, या ये कि कोई ताद्दी का इल्ज़ाम लगा रहे कोई मुद्दई उस पर, तो अब ये आदमी करता ये है कि एक वकील बनाता है और उस वकील से कहता है कि तुझे मेरी जानिब से लड़ना है, झगड़ा करना है, बहस व मुबाहसा करना है, कोर्ट कचहरी जाना है और मेरी वकालत करनी है। मुवक्किल ने इस तरह खुसूमत का एक वकील अपने लिए बनाया। तो अब यहाँ पर मसला ये है कि वो वकील कोर्ट कचहरी के अंदर जाएगा और वो मुवक्किल की जानिब से लड़ाई झगड़ा करेगा, बहस मुबाहसा करेगा, और जिस तरह ला के ज़रिए से जवाब देने की कुदरत उसको हासिल है, इसी तरह वो नाइम के ज़रिए से भी जवाब दे सकता है। यानी उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो हर बात मुवक्किल की तरफदारी के अंदर ही कहे और दावा करने वाला जो भी आरोप और इल्ज़ाम उस पर लगा रहा है उसका इनकार ही कर दे, बल्कि वो इनकार भी कर सकता है। न अगर कोई इकरार करने जैसी बात हो जो अगरचे उसके मुवक्किल के ख़िलाफ़ हो, वो इकरार भी कर सकता है। ये एक मसला है जो आपके सामने साहिब उसूल शाशी ने वाज़े किया। देखो, इसकी तफसील ये है कि यहाँ एक आदमी पर आरोप लगा, मुद्दई ने एक आदमी पर इल्ज़ाम लगाया कि इसने ये काम किया, लिहाजा अब इसको उस काम की भरपाई करनी होगी। मसलन इसने मुझसे 1000 रुपये ले लिए, अब मैं इससे 1000 रुपये मांगता हूँ तो मना कर देता है कि मैंने लिए ही नहीं, हालांकि मुझे इससे 1000 रुपये लेने। तो वो कोर्ट कचहरी के अंदर जाता है और इस तरह उस पर केस कर देता है। या ये कि कोर्ट कचहरी में जाता है और उस पर ये केस करता है कि इसने मुझे मारा, बहुत मारा, लिहाजा इसको जेल के अंदर डाल दो। अब यह आदमी कोर्ट कचहरी के अंदर हाजिर होता है और इस पर ये सब आरोप लगते हैं कि भाई तूने 1000 रुपये लिए, या ये कि तूने इसको मारा पीटा, तो क्या तूने ऐसा काम किया या नहीं। तुझे इतनी मोहलत दी जाती है, एक वकील अपने लिए बना ले और फिर उस वकील को यहाँ कोर्ट कचहरी के अंदर भेज ताकि वो तेरी जानिब से वकालत करे। तो ये आदमी जिस पर इल्ज़ाम लगा था, मुद्दा अली, जिस पर आरोप लगे थे, इसने एक वकील को तलाश किया और उससे ये बात कही कि भाई तुझे कोर्ट कचहरी जाना है और मेरी जानिब से तुझे लड़ाई झगड़ा करना है, मेरी जानिब से तुझे बहस मुबाहसा करना है और खूब जमकर केस लड़ना है। इस तरह खुसूमत का एक वकील मुवक्किल ने बना लिया, मुद्दा अली जिस पर आरोप लगा था,
الزام لگا تھا اس نے ایک خصومت کا وکیل بنایا کہ تجھے کورٹ کچہری جانا ہے اور میرے بہاف لڑائی جھگڑا کرنا ہے اور بحث و مباحثہ کرنا ہے۔ اب یہاں پر خصومت جو ہے نا اس کا ایک حقیقی معنی ہے اور اس کا ایک مجازی معنی ہے۔ خصومت کا حقیقی معنی یہ کہ مدعی کی ہر بات کا انکار کرنا ہے اور ہر دعوے کے جواب میں لا کہنا ہے، خواہ وہ دعویٰ برحق ہی کیوں نہ ہو۔ خصومت کا ایک حقیقی معنی ہے وہ یہ ہے کہ مدعی کی ہر بات کا انکار کر دیا جائے، وہ جو بھی آروپ لگا رہے ہر بات کے بارے میں کہہ دے کہ بھائی یہ آروپ صحیح نہیں، یہ الزام صحیح نہیں، یہ دعویٰ صحیح نہیں۔ اس نے 1000 روپے کا دعویٰ کیا تو وہ سامنے سے کہہ دے کہ بھائی یہ جو 1000 روپے کا دعویٰ تم کر رہے ہو یہ صحیح نہیں۔ اس نے مار پیٹ کا دعویٰ کیا کہ اس نے مجھے مارا تو آدمی اس کا انکار کر دے کہ اس نے کوئی مارا نہیں۔ تو خصومت کہتے ہیں مدعی کی ہر بات کو منع کرنا، مدعی کی ہر بات کا انکار کرنا اور ہر دعوے کے جواب میں لا کہنا، خواہ وہ دعویٰ برحق ہی کیوں نہ ہو۔ تبھی تو لڑائی جھگڑا ہوگا۔ دو آدمیوں کے مابین لڑائی جھگڑا کب ہوتا ہے؟ جب ایک دوسرے کو غلط ٹھہراتا ہے، دوسرا پہلے کو غلط ٹھہراتا ہے، تب لڑائی جھگڑا ہوتا ہے۔ تو خصومت کا حقیقی معنی یہی ہے کہ لڑائی جھگڑا ہو اور آدمی دوسرے آدمی کو غلط ٹھہرائے، اس کی ہر بات کا انکار کرے، خواہ وہ بات برحق ہی کیوں نہ ہو۔ اب یہاں پر موکل پر الزام لگے، دعوے لگے تو مدعا علیہ ہو گیا۔ مدعا علیہ اس کو کہتے ہیں جس پر الزام لگایا جاتا ہے۔ تو اس نے وکیل کو تلاش کیا اور وکیل کو یہ بات کہی کہ میں تجھے اپنی جانب سے خصومت کا وکیل بنانا چاہتا ہوں۔ اب اس کا حقیقی معنی اگر غور کیا جائے، اس کے حقیقی معنی کو اگر مد نظر رکھا جائے تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ موکل وکیل سے یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ میری جانب سے تجھے لڑائی جھگڑا ہی کرنا ہے، اس کی ہر بات کو ٹالنا ہے، اس کی ہر بات کا انکار کرنا ہے، ہر جواب میں لا کہنا ہے، خواہ اس کی بات برحق ہی کیوں نہ ہو۔ لیکن یہ اگرچہ خصومت کا حقیقی معنی ہے، لیکن کیا عرف عام میں عام لوگ اس پر عمل کرتے؟ اس پر عمل نہیں کرتے۔ جو موکل ہوتا ہے جب وہ اس طرح خصومت کا وکیل سامنے والے کو بناتا ہے تو اس کو بھی معلوم ہوتا ہے کہ کورٹ کچہری کے اندر اگر کوئی آروپ اس پر لگے گا تو وکیل اس کا اقرار بھی کرے گا۔ مدعی اگر کوئی صحیح مستند الزام لگا رہا ہے اور اس کے پیچھے ایک پختہ دلیل ہے تو وکیل اس کا اقرار کرے گا اور ان چیزوں کو بھی مانے گا جو چیز موکل کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ تو یہ ایک ایسا حقیقی معنی خصومت کا یہاں بیان ہوا ہے جس پر عمل عام لوگوں نے چھوڑ دیے کہ وہ وکیل موکل اس لیے نہیں بنا رہا کہ وہ وکیل کورٹ کچہری میں جا کر لڑائی جھگڑا ہی کرے اور ہر بات کو لا ہی کہے، کسی بھی بات کو مانے نہیں۔ یہ چیز شریعت کے خلاف ہے۔ شریعت کے اندر ہے ولا تنازعوا، تم جھگڑا مت کرو، یعنی حق بات کو قبول کرو، تمہارے اندر جو غلطی ہو اس کا اقرار کرو۔ یہ کیا کہ غلطی ہونے کے باوجود اقرار نہیں کرتے اور بحث و مباحثہ میں لگے رہتے، یہ رویہ مناسب نہیں۔ جھگڑے مت کرو، سامنے والا لا کہہ رہا ہے تو تم بھی اس کے جواب میں لا کہہ رہے ہو، سامنے والا بات کا انکار کر رہا ہے تم بھی اس کی بات کا انکار کر رہے ہو، جھگڑا بڑھے گا۔ شریعت کے اندر ہے ولا تنازعوا، تم جھگڑا مت کرو۔ شریعت کے اندر ہے ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، تم آپس میں ایک دوسرے کی گناہ پر مدد مت کرو۔ کوئی آدمی گناہ کر رہا ہے تو تم اس گناہ پر اس کی مدد مت کرو۔ اگر موکل نے 1,00,000 روپے لیے ہیں اور مدعی اس بات کا دعویٰ کورٹ کچہری کے اندر کہہ رہے اور وکیل لا ہی کہہ رہے، اس کی بات مانتا نہیں، اس کی ہر دعوے کا انکار کر رہا ہے اگرچہ وہ دعویٰ حق ہے،
تو پھر وہ گناہ پر موکل کی مدد کر رہا ہے یا نہیں؟ شریعت کے اندر یہ چیز منع ہے، ممنوع ہے. لہٰذا جو چیز شریعت کے اندر ممنوع ہوتی ہے نا، اس کی ایک قباحت لوگوں کے سامنے آ جاتی ہے، اس کی ایک برائی لوگوں کے سامنے آ جاتی ہے، اس کی بدی لوگوں کے سامنے واضح ہو جاتی ہے، اور لوگ پھر اپنی عادت بنا لیتے ہیں اس چیز کو چھوڑنے کا. لہٰذا جو چیز شرعاً محجور ہوتی ہے نا، وہ عادتاً بھی متروک ہوتی ہے. سور کھانا شریعت کے اندر محجور ہے، تو عادتاً بھی ہمارے محلوں کے اندر یہ چیز متروک ہے یا نہیں؟ شراب پینا شریعت کے اندر محجور ہے، تو عادتاً بھی ہمارے محلے کے اندر شراب متروک ہے یا نہیں؟ تو جو چیز شریعت کے اندر محجور ہوتی ہے نا، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہ چیز عادتاً بھی متروک ہوتی ہے. لہٰذا وکیل اس طرح کورٹ کچہری کے اندر جائے اور فقط اپنی موکل کی طرفداری ہی کرے، کوئی ایسا اقرار کرے ہی نہیں نعم کے ذریعے جس سے مدعا علیہ کا نقصان ہوتا اور مدعی کا فائدہ ہوتا. ایسا کوئی اقرار وہ کرتا ہی نہیں، تو یہ شریعت کے خلاف ہے یا نہیں؟ اور یہ چیز عرف کے اندر بھی بہت بری سمجھی جاتی ہے. لہٰذا یہ چیز عادتاً بھی متروک ہے کہ کوئی آدمی وکیل بناتا ہے تو وہ جانتا ہے کہ وکیل جب وکالت کرے گا تو اس کو چیزوں کا انکار بھی کرنا ہے اور چیزوں کا اقرار بھی کرنا ہے. بس طرفداری کے اندر وہ بولتا رہے کوئی وکیل اور طرفداری ہی محض کرتا رہے، تو ایسا کوئی وکیل ہوتا نہیں. عرف کے اندر یہ بات مشہور ہے. لہٰذا یہاں پر موکل نے ایک وکیل کو مقرر کیا اور کہا کہ تجھے میری جانب سے خصومت کرنی ہے. اب اس کا حقیقی معنی تو یہ ہے کہ مدعی کی ہر بات کا انکار کیا جائے، مدعا علیہ کی ہر بات کی موافقت کی جائے، ہر دعوے کے جواب میں لا کہنا، مدعی کی ہر بات کو ٹالنا، خواہ وہ دعویٰ برحق ہی کیوں نہ ہو. یہ اس کا حقیقی معنی ہوتا ہے. لیکن یہ ایک ایسا حقیقی معنی ہے جس پر عمل کرنا عام لوگوں نے چھوڑ دیا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ جب کوئی لفظ کا حقیقی معنی حقیقت محجورہ ہوتا ہے تو پھر اس لفظ کو پھیرا جاتا ہے مجازی معنی کی طرف، جبکہ حقیقی معنی کی نیت نہ کی ہو. لہٰذا اس کو پھیرا جائے گا مجازی معنی کی طرف، اور مجازی معنی مراد ہوتا ہے. خصومت کا مجازی معنی کیا ہے؟ تو ہم دیکھتے ہیں کہ موکل نے خصومت کا وکیل بنایا ہے، اور خصومت سبب ہے. کبھی کبھی سبب بول کر مسبب مراد لیا جاتا ہے یا نہیں؟ تو یہاں دراصل خصومت بول کر جواب کو مراد لیا گیا ہے. خصومت بول کر جواب کو مراد لیا گیا ہے. خواہ اب وہ جواب مدعی کے نقصان میں ہو یا مدعی کے فائدے میں ہو، خواہ وہ جواب مدعا علیہ کے فائدے میں ہو یا مدعا علیہ کے نقصان میں ہو، خواہ وہ جواب ایسا ہو کہ اس سے دعویٰ کرنے والے کو نقصان پہنچے، خواہ وہ دعویٰ کرنے والا جو شخص ہے اس کی تائید جواب کے ذریعے سے کی جائے یا اس کی تائید نہ کی جائے. جو مدعا علیہ ہے، جس پر آروپ لگا ہے، جواب کے ذریعے سے اس کی تائید ہو یا تائید نہ ہو، جو بھی ہو، یہاں پر وکیل بنایا گیا ہے جواب دینے کا. تو دیکھو یہاں پر سبب بول کر مسبب مراد لیا گیا ہے، وجہ بول کر جو نتیجہ ہے اس کو مراد لیا گیا ہے. لڑائی جھگڑا ہوتا ہے، بحث و مباحثہ ہوتا ہے، تو اس بحث و مباحثہ کی وجہ سے جواب دینے کی نوبت آتی ہے یا نہیں؟ بحث و مباحثہ کی وجہ سے جواب دینے کی نوبت آتی ہے، تو یہ جواب دینا مسبب ہوا، بحث و مباحثہ کرنا سبب ہوا. سبب بول کر مسبب مراد لیا جاتا ہے. لہٰذا یہاں پر خصومت بول کر جواب کو مراد دیا گیا ہے کہ بھائی تجھے کورٹ کچہری جانا ہے اور جواب دینا ہے میری طرف سے. اب خواہ وہ جواب میرے موافق ہو یا میرے مخالف ہو.
ٹھیک ہے. لہٰذا وکیل کے لیے اس بات کی گنجائش ہوگی کہ وہ کورٹ کے اندر نام کے ذریعے جواب دے، اسی طرح جس طرح اس کے لیے گنجائش ہوتی ہے کہ وہ کورٹ کے اندر لا کے ذریعے جواب دے. اس کے لیے گنجائش ہوگی کہ وہ کورٹ کے اندر ایسے دعوے کو قبول کرے جو مدعا علیہ کے خلاف ہو، جس طرح اس کے لیے گنجائش ہوتی ہے کہ وہ ایک ایسے دعوے کو قبول کرے جو مدعا علیہ کے موافق ہو. جس طرح مدعی کا انکار کرنا اس کے لیے جائز ہے، تو اسی طرح مدعی کی موافقت کرنا بھی اس کے لیے جائز ہو. آپ سمجھے؟ تو یہاں حقیقت محجورہ کو چھوڑ دیا گیا اور لفظ کو مجاز کی طرف پھیر دیا گیا اور مجازی معنی مراد لیا گیا. لہٰذا جب کوئی آدمی خصومت کا وکیل کسی شخص کو بنائے گا تو اس صورت میں وکیل کو جس طرح اس بات کی گنجائش ہے کہ وہ مدعی کی ہر بات کا انکار کرے، اسی طرح اس بات کی بھی گنجائش ہے کہ وہ مدعی کی باتوں کا اقرار کرے اگرچہ اس اقرار میں مدعا علیہ کو نقصان ہوتا. ترجمہ کرتا ہوں عبارت کا. اسی اصل پر ہم نے کہا کون سی اصل پر ہم نے کہا کہ حقیقت محجورہ کی شکل میں مجازی معنی مراد ہوتے ہیں. حقیقت محجورہ کی شکل میں مجازی معنی مراد ہوتے ہیں. اس اصل پر ہم نے کہا کہ نفس خصومت کا وکیل بنانا مد مقابل کو مطلق جواب دینے کی طرف لوٹے گا. نفس خصومت کا وکیل بنانا مد مقابل کو مطلق جواب دینے کی طرف لوٹے گا. یعنی کوئی آدمی جھگڑنے کا وکیل کسی کو بنائے اور اس کو کہے کہ تجھے میرے بہاف جھگڑا کرنا ہے، تو پھر یہ مد مقابل کو مطلق جواب دینے کی طرف لوٹے گا کیونکہ حقیقی معنی یہاں پر محجور ہے. یہاں تک کہ وکیل کے لیے گنجائش ہوگی کہ وہ نام کے ذریعے جواب دے، یعنی مدعی کی باتوں پر وہ نام کہے، اس کی بات کا اقرار کرے اور مدعی علی کو نقصان پہنچائے. اس کا اختیار وکیل کو حاصل ہے. جس طرح اس کے لیے اس بات کی گنجائش ہے کہ وہ لا کے ذریعے جواب دے، یعنی مدعی کی باتوں کا انکار کرنا جس طرح اس کے لیے جائز ہے جس میں مدعا علیہ کا فائدہ ہے، تو اسی طرح اس کے لیے اس بات کی اجازت ہے کہ وہ مدعی کی باتوں کا اقرار کرے اگرچہ پھر اس سے مدعا علیہ کو نقصان پہنچے. اس لیے کہ محض جھگڑنے کا وکیل بنانا یہ شریعت کے اندر محجور ہے. محض جھگڑنے کا وکیل بنانا ایسی چیز ہے جس کو شریعت کے اندر روک دیا گیا ہے، کیونکہ شریعت کے اندر فقط جھگڑا کرنا ممنوع ہے. ولا تنازعوا، تم جھگڑا مت کرو. لہٰذا عادتاً بھی یہ محجور ہوگا، کیونکہ جو چیز شریعت کے اندر محجور ہوتی ہے عامتاً وہ عادت کے اعتبار سے بھی محجور ہوتی ہے. چنانچہ محض جھگڑنے کا وکیل بنانا شرعاً اور عادتاً محجور ہے. لہٰذا اس وجہ سے مجازی معنی کی طرف رجوع کیا جائے گا. تو ایسا وکیل ہونا چاہیے جو انصاف کی بات کہے، خواہ وہ بات اس کے موکل کے خلاف ہو خواہ وہ بات اس کے موکل کے موافق ہو، مدعا علیہ کے خلاف ہو مدعا علیہ کے موافق ہو، جو بھی بات ہو وکیل ایسا ہونا چاہیے جو انصاف کی بات کرے. تو ایسا وکیل ہی متعین ہوگا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا لیکن مسلک الگ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ وکیل لا ہی کے ذریعے جواب دے سکتا ہے، یعنی مدعا علیہ کے فائدے کے اندر ہی وکیل گفتگو کرے گا، کوئی بھی بات ایسی نہیں کرے گا اور کسی بھی ایسی بات کا اقرار نہیں کرے گا جس سے مدعا علیہ کو نقصان ہو سکتا ہو، کیونکہ مدعا علیہ نے اس کو وکیل بنایا ہے تاکہ وہ اس کو فائدہ پہنچائے. اب اگر وہ کورٹ کچہری کے اندر جا رہے اور مدعی کی بات کا اقرار کر رہا ہے، نام کہہ رہے، تو اس صورت میں مدعا علیہ کو نقصان ہو رہا ہے. تو مدعا علیہ نے جس چیز کے لیے وکیل بنایا، وکیل جب وہی وکالت نہیں کرے تو پھر وکیل بنانے کا کیا فائدہ. تو امام شافعی نے یہ نظریہ اختیار کیا ہے، لیکن ہم نے ہمارے نظریے کی دلیل دے دی. ہمارا نظریہ ہی زیادہ راجح معلوم ہوتا ہے. ہاں لیکن ایک بات آپ کے سامنے میں واضح کر دوں،
کہ جو چیز شریعت کے اندر محجور ہو وہ چیز عادتاً بھی محجور ہی ہو، یہ کوئی قاعدہ کلیہ نہیں. ہاں یہ قاعدہ اکثری ہے کہ جو چیز شریعت کے اندر محجور ہوتی ہے عادتاً وہ محجور ہوتی ہے، عام طور پر ایسا ہوتا ہے. لیکن قاعدہ کلیہ ہو کہ ہر مرتبہ شریعت کے اندر کوئی چیز محجور ہوگی تو وہ عادتاً بھی محجور ہوگی، یہ کوئی قاعدہ کلیہ نہیں ہے. اس لیے کہ دیکھو مثلا کوئی آدمی قسم کھاتا ہے، اللہ کی قسم میں گوشت نہیں کھاؤں گا، لحم نہیں کھاؤں گا، تو گوشت کھانے سے وہ آنس ہو جائے گا. اب اگر کوئی یہ کہے کہ قسم کے بعد گوشت تو شریعت میں محجور ہو گیا، اگر کسی نے قسم کھائی کہ میں گوشت نہیں کھاؤں گا تو اس قسم کے بعد گوشت تو شریعت میں محجور ہو گیا، لہٰذا یہ پھر عادتاً بھی محجور ہوگا. گویا یہاں پر گوشت کا حقیقی معنی ایک ایسا حقیقی معنی ہے جس پر عام لوگوں نے عمل کرنا چھوڑ دیا. اب حقیقت محجور ہے، لہٰذا اس کو مجاز کی طرف پھیرو، مجازی معنی کی طرف اس کو پھیریں گے تو پھر اگر کوئی آدمی حقیقی گوشت کھاتا ہے تو اس سے وہ حانث نہیں ہوگا. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. عام متن جو چیز شریعت کے اندر محجور ہوتی ہے وہ چیز عادتاً محجور ہوتی ہے، لیکن یہ کوئی قاعدہ کلیہ نہیں کہ شریعت میں جو چیز محجور ہو وہ عادتاً بھی محجور ہو اور ہو، ایسا نہیں ہے. حکم النوع الثالث ولو كانت الحقيقة مستعملة فإن لم يكن لها مجاز متعارف فالحقيقة أولى بلا خلاف، وإن كان لها مجاز متعارف فالحقيقة أولى عند أبي حنيفة رحمه الله، وعندهما الأمل بعموم المجاز أولى. مثاله لو حلف لا يأكل من هذه الحنطة ينصرف ذلك إلى عينها عنده حتى لو أكل من الخبز الحاصل منها لا يحنث عنده، وعنده ما ينصرف إلى ما تتضمنه الحنطة بطريق عموم المجاز فيحنث بأكلها وبأكل الخبز الحاصل منها. وكذا لو حلف لا يشرب من الفرات ينصرف إلى الشرب منها قرعا عنده وعندهما إلى المجاز المتعارف وهو شرب مائها بأي طريق كان. حقیقت متعذرہ اور حقیقت محجورہ کا حکم آپ لوگوں کے سامنے بیان ہو چکا. حقیقت متعذرہ اور حقیقت محجورہ کا حکم یہ تھا کہ اس میں لفظ کو مجازی معنی کی طرف پھیرا جائے گا جب حقیقی معنی کی نیت نہ کی ہو، ورنہ اگر حقیقی معنی کی نیت کیے تو پھر حقیقی معنی ہی مراد ہوگا، مجازی معنی مراد نہیں ہوگا. ورنہ عام متن جب حقیقی معنی کی نیت نہ کی ہو تو لفظ کو مجازی معنی کی طرف ہی پھیرا جائے گا، جبکہ حقیقت متعذرہ کی بات ہو یا حقیقت محجورہ کی بات ہو. اب حقیقت کی جو تیسری قسم ہے اس کا حکم بیان کرنا مقصود ہے، یعنی حقیقت مستعملہ کا حکم یہاں پر بیان کرنا مقصود ہے. آپ لوگ جانتے ہو حقیقت مستعملہ کس کو کہتے ہیں؟ واضح نے جس معنی کو ادا کرنے کے لیے لفظ کو وضع کیا، جب لفظ اسی معنی پر دلالت کرے اور وہی معنی اس لفظ سے مراد ہو تو اس معنی کے لیے وہ لفظ حقیقت ہوتا ہے. پھر وہ حقیقی معنی اگر ایسا ہے کہ اس پر عمل کرنا بغیر مشقت، بغیر تعذر، بغیر تکلف کے ممکن ہے، یعنی اس پر عمل کرنا آسان ہے. نیز ایسا معاملہ نہیں کہ اس پر عمل کرنا عام لوگوں نے چھوڑ دیا ہو، عام لوگ اس پر عمل کرتے ہیں، تو پھر یہ حقیقت مستعملہ ہے. حقیقت مستعملہ کا حکم صاحب اصول الشاشی بیان کرتے ہیں کہ اگر کسی لفظ کا کوئی حقیقی معنی ہو جو حقیقی معنی مستعمل بھی ہو اور اس کا کوئی مجاز متعارف نہ ہو، تو پھر علماء کا اتفاق ہے اور اس مسئلے کے اندر کوئی اختلاف نہیں کہ حقیقی معنی پر عمل کرنا زیادہ بہتر ہوگا اور حقیقی معنی ہی پر عمل کیا جائے گا، کیونکہ وہی اصل ہے.
लिहाजा खामखा बगैर किसी ज़रूरत के मजाजी मानी की तरफ रुजू नहीं किया जाएगा। हाँ, लेकिन अगर लफ्ज़ का हकीकी माना है जो मुस्तामल हो रहा है और साथ साथ मजाज मुतारफ़ भी है, तो इस सूरत में उलमा का इख्तिलाफ है। इमाम अबू हनीफा कहते हैं इस सूरत में भी हकीकी माने ही पर अमल किया जाएगा, वही ज़्यादा औला बिल अमल है। और साहिबीन ये कहते हैं कि अगर कोई मजाज मुतारफ़ है न तो उमूम मजाज का पहलू इख्तियार किया जाएगा, उस लफ्ज़ का एक ऐसा मजाजी माना मुराद नहीं लिया जाएगा जिसके अंदर उमूम हो, कि हकीकत भी उसका एक फ़र्द बन जाए, मजाज भी उसका एक फ़र्द बन जाए। सबसे पहली बात, इस हुक्म की वजाहत के अंदर मैं ये कहना चाहता हूँ कि अपने समझे कि मजाज मुतारफ़ किसको कहते हैं। मजाज मुतारफ़ वो माना है जिसकी तरफ लफ्ज़ बोलते ही जहन सबकत कर जाए। मजाज मुतारफ़ वो माना है जिसकी तरफ लफ्ज़ बोलते ही जहन सबकत कर जाए। चुनांचे अगर कोई लफ्ज़ ऐसा है कि उसका हकीकी माना मुस्तामल है और उसका कोई मजाज मुतारफ़ नहीं, यानी कोई एक ऐसा माना उस लफ्ज़ का नहीं है कि वो लफ्ज़ जब बोला जाए तो ज़हन उसी की तरफ सबकत करे, तो इस सूरत में उलमा का कोई इख्तिलाफ नहीं है। इमाम अबू हनीफ़ा के नज़दीक भी और साहिबीन के नज़दीक भी हकीकी माने की तरफ रुजू किया जाएगा और हकीकी माना काबिल कबूल होगा। हाँ, लेकिन अगर लफ्ज़ का कोई मजाज मुतारफ़ है, हकीकी माना उसका है जो मुस्तामल है, लेकिन साथ साथ उसका कोई ऐसा माना भी है कि जब लफ्ज़ बोला जाता है ज़हन उसकी तरफ सबकत कर जाता है, मजाज मुतारफ़, तो इस सूरत में इमाम साहब कहते हैं कि उसके बावजूद हकीकी माने ही पर अमल करेंगे, क्योंकि वो मुस्तामल है, तो क्यों हम उसको इस्तेमाल ना करें। वो औला है, असल है, असल के होते हुए नाइब की तरफ रुजू थोड़ी हो सकता है। नाइब की नियाबत काबिल कबूल नहीं जब असल हो, तो यहाँ पर हकीकत मुस्तामला, इस पर हम अमल करेंगे। नाइब की तरफ रुजू नहीं होगा और मजाज नाइब है। साहिबीन ये कहते हैं कि नहीं, उमूम मजाज को इख्तियार करेंगे, एक ऐसा मजाजी माना उस लफ्ज़ का हम मुराद ले लेंगे कि जिसके अंदर हकीकत मुस्तामला भी आ जाए और उसके अंदर मजाजी माना भी आ जाए। इस सूरत में सब पर अमल हो रहा है, हकीकत पर अमल हो रहा है, मजाज मुतारफ़ पर अमल हो रहा है, इसलिए ये शक्ल साहिबीन को ज़्यादा अच्छी लगती है। खैर, ये तो इमाम साहब और साहिबीन का इख्तिलाफ है। दुर्र मुख्तार के बाज़ मसलों से ये बात मालूम होती है कि इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का कौल ज़्यादा राजे है और इसी पर फतवा है। तो दुर्र मुख्तार की बाज़ इबारतों के अंदर ये बात मिलती है जिससे इशारा मिलता है हमको कि फ़तवा इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के कौल पर है कि हकीकत मुस्तामला ही को हम लेंगे, खा मजाज मुतारफ़ उस लफ्ज़ का हो या ना हो। साहिब उसूल शाशी रहमतुल्लाह अलैह अब चंद मसलों को ज़िक्र कर रहे हैं और उससे उन्होंने हकीकत मुस्तामला के हुक्म को हमारे सामने वाज़े किया है। चुनांचे साहिब उसूल शाशी ने ये बात कही कि अगर कोई आदमी कसम खाए कि वो ये गेहूँ नहीं खाएगा, अगर कोई आदमी कसम खाए कि वो ये गेहूँ नहीं खाएगा, हिंता का लफ्ज़ इस्तेमाल करे, तो साहिब उसूल शाशी कहते हैं कि गेहूँ के दानों की तरफ लफ्ज़ को फेरा जाएगा। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह के मज़हब को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ तक कि अगर उस रोटी का टुकड़ा खा लिया जो गेहूं से हासिल होती है तो इमाम साहब के नज़दीक वो हानिस नहीं होगा। और साहिबीन रहिमहुमुल्लाह के नज़दीक हिंता के लफ्ज़ को फेर दिया जाएगा उन तमाम चीज़ों की तरफ जिसको हिंता शामिल हो, गेहूं शामिल हो, उमूम मजाज के तरीके पर। लिहाजा गेहूं का दाना अगर खा लिया तब भी साहिबीन के नज़दीक हानिस हो जाएगा, और वो रोटी खा ली जो गेहूं के दाने से हासिल होती है तब भी साहिबीन रहिमहुमुल्लाह के नज़दीक आदमी हानिस हो जाएगा। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक हकीकत मुस्तामला का कोई मजाज मुतारफ़ हो या ना हो,
बहर सूरत हकीकत मुस्तामला ही मुराद होता है। इसलिए अगर कोई आदमी ये कसम खाता है कि मैं ये गेहूँ नहीं खाऊंगा, अल्लाह की कसम मैं गेहूँ नहीं खाऊंगा, और अरबी के अंदर वो बोलता है ला आकुलु मिन हाज़िहिल हिंता, कि मैं ये गेहूँ नहीं खाऊंगा, अल्लाह की कसम मैं नहीं खाऊंगा। तो इमाम साहब कहते हैं कि ये हिंता का हकीकी माना है गेहूं के दाने, खा वो सादे दाने हो या वो दाने ऐसे हो कि उनको भून दिया गया हो। गेहूं के दाने हिंता का हकीकी माना है। बगैर किसी करीने के हिंता गेहूं के माने ही पर दलालत करता है। और यहाँ जो इसने ये बात कही कि मैं ये गेहूं नहीं खाऊंगा, तो गेहूं खाना एक ऐसी चीज़ नहीं कि इस पर अमल बग़ैर तकल्लुफ़ और बग़ैर ताअज्जुर के मुमकिन ना हो, बल्कि इस पर अमल आसानी से हो सकता है। और ये एक ऐसी चीज़ भी नहीं कि जिस पर अमल आम लोगों ने छोड़ दिया, बल्कि आम लोग इस पर अमल करते हैं। बहुत से लोग इस तरह गेहूं के दाने इसी तरह खा लेते हैं, भून कर भी खाते हैं लोग। तो ये हकीकी माना ऐसा है जो मुस्तामल है, लिहाजा इसका मजाज मुतारफ़ हो या ना हो इससे कोई लेन देन नहीं, हकीकी माना ही मुराद होगा। गेहूं के दाने अगर खाता है वो, तभी इमाम साहब के नज़दीक वो हानिस होगा। और अगर वो गेहूं के दाने नहीं खाता, बल्कि उससे हासिल होने वाली रोटी खाता है, सत्तू खाता है, जो भी हो, तो इस सूरत में इमाम साहब के नज़दीक वो हानिस नहीं होगा, क्योंकि उसने उसको ना खाने की कसम ही नहीं खाई थी, बल्कि कसम ही खाई थी गेहूं के दाने को न खाने की। लिहाजा गेहूं के दाने खाएगा तभी हानिस होगा, गेहूं के दाने अगर नहीं खाता तब वो हानिस नहीं होगा। साहिबीन रहीमहुमुल्लाह का मज़हब और नज़रिया ये है कि देखो हिंता जब यहाँ पर बोला गया ना, तो इसका मजाज मुतारफ़ है। हिंता का मजाज मुतारफ़ हर वो चीज़ है जिसको गेहूँ शामिल हो, क्योंकि मजाज मुतारफ़ कहते हैं वो माना जिसकी तरफ जहन सबकत कर जाए जब लफ्ज़ को बोला जाए तब। अब आदमी जब हिंता बोलता है तो जहन उन तमाम चीज़ों की तरफ जाता है ना जो गेहूं को शामिल है, उन तमाम चीज़ों की तरफ जहन खुद ब खुद जाता है, रोटी की तरफ जाता है वगैरह वगैरह। लिहाजा चूँकि इसका मजाज मुतारफ़ है, इसलिए साहिबीन ये कहते हैं कि आदमी अगर कसम खाता है कि मैं गेहूँ नहीं खाऊंगा, और अरबी के अंदर बोलता है ला आकुलु मिन हाज़िहिल हिंता, न फिर वो खा लेता है रोटी को जो गेहूँ से हासिल होती है, तो आदमी उससे हानिस हो जाएगा। इसी तरह अगर गेहूं के दाने भी खा लिए तो आदमी उससे भी हानिस हो जाएगा, क्योंकि जब लफ्ज़ का मजाज मुतारफ़ होता है तो ये लोग उम्म मजाज का पहलू इख्तियार करते हैं। लिहाजा यहाँ पे इन्होंने उम्म मजाज का पहलू इख्तियार किया और कहा कि यहाँ हिंता से मुराद हर वो चीज़ है जिसको गेहूँ शामिल हो। रोटी को गेहूँ शामिल होते हैं, गेहूँ के दाने को गेहूँ शामिल होते हैं, लिहाजा हर चीज़ यहाँ पर मुराद होगी और आदमी हर चीज़ को खाने से हानिस हो जाएगा। हाँ, अलबत्ता तहकीक की गई तो ये बात मालूम हुई कि साहिबीन के नज़दीक अगर कोई आदमी कसम खाता है कि मैं गेहूँ नहीं खाऊंगा, लेकिन अगर वो सत्तू खा लेता है ना, सत्तू ये गेहूँ का एक ख़ास किस्म का आटा होता है जिसको फाँक कर लोग खाते हैं, तो अगर कोई आदमी ये कसम खाता है कि मैं गेहूँ नहीं खाऊंगा लेकिन वो फिर सत्तू खा लेता है, तो साहिबीन के नज़दीक वो हानिस नहीं होगा। हालांकि उनके नज़दीक हानिस हो जाना चाहिए, लेकिन वो कहते हैं वो हानिस नहीं होगा, क्योंकि साहिबीन कहते हैं कि हमारे उर्फ़ के अंदर सत्तू अलग चीज़ है, हिंता अलग चीज़ है, दोनों के मकासद अलग अलग हैं। इसलिए खैर इमाम साहब के नज़दीक तो हानिस होता ही नहीं है, गेहूँ के दाने मुराद हैं और सत्तू गेहूँ का दाना नहीं है, लिहाजा इस वजह से उसको खाने से आदमी हानिस नहीं होगा। कसम के अंदर दरअसल एतबार उर्फ़ का होता है, जैसा उर्फ़ ने इस तरह कसम का फल मुतय्यन होगा। अब यहाँ पर ये जो मिसालें एक दो दिन से आप लोगों के सामने बयान हो रही है कि मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ कि दरख्त नहीं खाऊंगा, अल्लाह की कसम में खाता हूँ कि मैं हांडी नहीं खाऊंगा, अल्लाह की कसम में खाता हूँ कि मैं
गेहूँ नहीं खाऊंगा। तो ये सब अरब बोलने वाले जो होते हैं ना, उनके उर्फ़ को मद्देनज़र रखते हुए, वरना अगर कोई आदमी उर्दू के अंदर ये कोई कसम खाए तो फिर उर्दू के अंदर जो उर्फ़ होगा ना, उस एतबार से कसम मुतय्यन होगी। लिहाजा अगर कोई आदमी उर्दू के अंदर ये कसम खाए कि मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ कि गेहूँ नहीं खाऊंगा, तो फतवा है कि गेहूँ के दाने खाने से भी आदमी हानिस हो जाएगा और गेहूँ की रोटी खाने से भी आदमी हानिस हो जाएगा। तो उर्दू के अंदर अगर हम ये कहते हैं ना, तो आदमी हानिस हो जाता है गेहूँ के दाने खाने से भी और गेहूं की रोटी खाने से भी। लेकिन अरबी के अंदर जब आदमी कहता है वल्लाहि ला आकुलु मिन हाज़िहिल हिंता, तो इस सूरत में चूँकि इमाम साहब के नज़रिए पर फतवा है, इसलिए गेहूं के दाने आदमी खाएगा तभी आदमी हानिस होगा, वरना दीगर चीज़ों को खाने से आदमी हानिस नहीं होगा, खा गेहूं फिर उनको शामिल क्यों ना हो। एक और मसला यहाँ पर बयान कर रहे हैं साहिब उसूल शाशी कि अगर कोई आदमी कसम खाता है कि वो नहर फुरात से पानी नहीं पिएगा, अल्लाह की कसम मैं नहर फुरात से पानी नहीं पीऊँगा। नहर फुरात, इसको इंग्लिश के अंदर यूफ्रेटिस कहते हैं, मगरिबी एशिया का सबसे तवील और अहम दरिया है, जो तुर्की से निकलकर शाम और इराक़ से गुज़रता हुआ खलीज फ़ारस यानी पर्शियन गल्फ़ के अंदर गिरता है, और पर्शियन गल्फ़ ही के अंदर कुछ आगे स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है, जिसको ईरान ने रोक रखा है, जिसकी वजह से दुनिया के अंदर जंग चालू है। तो ये स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ जो है ना, जिसको ईरान ने आज के ज़माने में रोक रखा है, ये पर्शियन गल्फ़ का एक हिस्सा है, खलीज फ़ारस का एक, और इसी खलीज फ़ारस के अंदर नहर फुरात गिरती है। नहर फुरात दरअसल शुरू होती है टर्की से, और टर्की से निकलकर शाम और इराक़ से गुज़रती हुई ये खलीज फ़ारस के अंदर गिरती है। बहुत मारूफ़ और मशहूर नहर। तो अगर कोई आदमी ये कसम खाए कि वो नहर फुरात में से पानी नहीं पिएगा, तो साहिब उसूल शाशी कहते हैं कि इमाम साहब के नज़दीक मुंह लगाकर पानी पीने की तरफ ये कसम राजी होगी, और साहिबिन रहीमुल्लाह के नज़दीक मजाज मुतारफ़ की तरफ कसम राजी होगी। यानी आदमी कसम खा रहे कि मैं पानी नहीं पीऊँगा, खा जोन से भी तरीके से, लिहाजा जोन से भी तरीके से पानी पी लेने की वजह से वो हानिस हो जाएगा। खा मुँह लगाकर पानी पिए, या चुल्लू लेकर पानी पिए, या बर्तन में लेकर पानी पिए। देखो तफसील इस मसले की ये है कि इमाम साहब के नज़दीक अगर कोई लफ्ज़ ऐसा है जिसका एक हकीकी माना है और वो हकीकी माना मुस्तामल है, तो फिर मजाज मुतारफ़ हो या ना हो, वो लफ्ज़ बोलकर कोई माना ऐसा हो कि ज़हन उसकी तरफ सबकत करे या ना करे, हकीकी माना ही मुराद होता है, क्योंकि हकीकी माना असल है, इसी पर अमल करना ज़्यादा बेहतर है। नाइब की तरफ असल के होते हुए रुजू नहीं होता। तो अगर कोई आदमी कसम खाए कि मैं नहर फुरात से पानी नहीं पीऊँगा, तो इमाम साहब कहते हैं कि नहर से पानी पीना, इसका एक हकीकी माना है मुंह लगाकर नहर से पानी पीना, ठीक है। और देहाती लोग इस तरह मुंह लगाकर पानी पीते हैं, नहर के पास जाएंगे और इस तरह मुंह लगाकर वो पानी पिएंगे। लिहाजा ये कोई ऐसा माना हुआ नहीं कि इस पर अमल करना हम लोगों ने छोड़ दिया हो, करते देहाती लोग इस पर अमल, और ना ये एक ऐसा अमल है कि आसानी से हो ना सकता हो, बल्कि आसानी से हो जाता है। आदमी नहर के पास जाए, ज़रा झुक जाए, मुंह लगाकर पानी पी ले, तो ये हकीकी माना ऐसा है जो मुस्तामिल है। लिहाजा इमाम साहब के नज़दीक मजाज मुतारफ़ होगा या ना होगा, बहर सूरत हकीकी माना ही मुतय्यन होगा। लिहाजा अगर कोई आदमी कसम कहता है अल्लाह की कसम मैं नहर फुरात से पानी नहीं पीऊँगा, तो ये मुंह लगाकर पानी पीने पर मामूल होगा। मुंह लगाकर पानी पिएगा तो हानिस होगा, न अगर मुंह लगाकर पानी नहीं पीता बल्कि बर्तन डालकर पानी पीता है, चुल्लू लेकर पानी पीता है, तो वह हानिस नहीं होगा, कसम तोड़ने वाला वो शुमार नहीं होगा, ठीक है। तो अरबी के अंदर अगर कोई आदमी ये बोले ना, तो इमाम साहब के कौल ही पर फतवा, इमाम साहब के कौल पर वो अमल करेगा। और साहिबिन ये कहते हैं कि देखो, जब आदमी ये कहता है कि मैं पानी नहर फुरात से नहीं पीऊँगा, तो जहन किस बात की तरफ जाता है? जहन इस बात की तरफ जाता है कि मैं पानी नहीं पीऊँगा, यानी किसी भी तरीके से पानी नहीं पीऊँगा, मुंह लगा कर भी पानी नहीं पीऊँगा
कप लेकर भी पानी नहीं पीऊँगा, चुल्लू लेकर भी पानी नहीं पीऊँगा, किसी भी तरीके से पानी नहीं पीऊँगा। ज़हन इसकी तरफ जा रहा है या नहीं? इससे साहिबैन कहते हैं उम्म मजाज वाला माना निकालेंगे, यानी ऐसा माना निकालेंगे जिसमें हकीकत भी आ गई, मजाजी माना भी आ गया। लिहाजा मुँह लगा कर आदमी पिएगा तब भी आदमी हानिश हो जाएगा, अगर मुँह लगा कर नहीं पीता, चुल्लू लेकर पानी पीता है, बर्तन दाखिल करके पानी पीता है, तब भी आदमी हानिश हो जाएगा। ये साहिबैन रहीमुहुमुल्लाह का नज़रिया है कि जौन से भी तरीके से वो पानी पिए, पानी पी लेने की वजह से वो आदमी हानिश शुमार होगा। लेकिन जैसे कि मैं बात कह चुका हूँ, ये उस वक्त है जब आदमी अरबी अल्फाज बोले, तो फिर आदमी इमाम साहब के कौल पर अमल करेगा, क्योंकि दुर्र मुख्तार के अंदर है कि इमाम साहब के कौल पर ही फतवा है। लेकिन अगर उर्दू के अंदर आदमी बोलेगा तो उर्दू के अंदर एतबार उर्फ़ का है, लिहाजा आदमी उर्फ़ का ख़ास ख्याल रखे। उर्फ़ के अंदर जो भी चीज़ मुतय्यन होगी, कसम को उसी चीज़ पर मामूल करेंगे, ठीक है। हाँ, और ये सब मसाइल उस वक्त है जब आदमी नियत न करे। जब कलाम बिला नियत सादिर हो तो फिर ये सब मसाइल आपके सामने बयान होंगे कि इमाम साहब की राय ये, साहिबैन की राय ये। वरना अगर आदमी नियत कर लेना, आम मतन लोगों की नियत होती है कसम के अंदर, तो नियत जैसी होगी ना ऐसा फ़ैसला होगा और नियत के अंदर उसकी तस्दीक की जाएगी, ठीक है। तो ये उस वक्त है जब कलाम बिला नियत बोला जाए, वरना अगर नियत हो तो फिर कलाम को उसी बात की तरफ फेरा जाएगा जिसकी नियत आदमी ने की है। चलो अब तर्जमा कर लेते हैं। तीसरी किस्म का हुक्म, यानी हकीकत मुस्तामला का हुक्म। और अगर हकीकत मुस्तामला हो तो अगर उसका कोई मजाज मुतारफ़ न हो तो हकीकत पर अमल करना औला है, इसके अंदर कोई इख्तिलाफ़ नहीं। और अगर उसका कोई मजाज मुतारफ़ हो तो इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक हकीकत पर अमल करना औला है, और साहिबैन रहीमुहुमुल्लाह के नज़दीक उमूम मजाज पर अमल करना औला है। इसकी मिसाल ये कि अगर कोई आदमी कसम खाए कि वो गेहूँ नहीं खाएगा, तो फिर इस कसम का लफ्ज़ राजे होगा एन गेहूँ के दानों की तरफ इमाम साहब के नज़दीक। यहाँ तक कि अगर रोटी का टुकड़ा खा लिया जो गेहूँ ही से हासिल होता है तो इमाम साहब के नज़दीक वो हानिस, और साहिबैन के नज़दीक चूँकि उम्म मजाज पर अमल करना है इसलिए ये लफ्ज़ राजे होगा उन तमाम चीज़ों की तरफ जिसको गेहूँ शामिल हो उम्म मजाज के तरीक़ पर। चुनांचे गेहूँ का दाना खाने से भी आदमी हानिस हो जाएगा और उस रोटी को खाने से भी आदमी हानिस हो जाएगा, गेहूँ से हासिल होती है। इसी तरह यानी पहले मसले में हकीकत और मजाज मुतारफ़ के जमा होने की तरह ये एक दूसरा मसला है जिसके अंदर हकीकत और मजाज मुतारफ़ जमा होते हैं। तो अगर किसी ने कसम खाई कि वो नहर फ़ुरात से पानी नहीं पिएगा तो ये लफ्ज़ राजे होगा नहर फ़ुरात से मुँह लगाकर पानी पीने की तरफ। इमाम अबू हनीफ़ा के नज़दीक अगर मुँह लगाकर पानी पिएगा तभी हानिस, वरना हानिस नहीं। और साहिबैन रहीमुहुमुल्लाह के नज़दीक मजाज मुतारफ़ की तरफ ये राजे होगा, और वो नहर फ़ुरात का पानी पीना है खा जौन से भी तरीक़ से हो, लिहाजा मुँह लगा कर पिए या कोई और तरीक़ से पिए, आदमी हानिस साहिबैन के नज़दीक हो जाएगा। लेकिन ये सब उस वक्त जब आदमी नियत ना करे, वरना अगर किसी आदमी ने नियत कर ली है और नियत ज़ाहिर कर दी कि मेरी मुराद ये थी, तो कलाम को उसी चीज़ की तरफ फेरा देगा जिसकी उसने नियत की है।